کشش کی ہے، اور کمپوزیشن جو ہے ہمارے بہت ہی اچھے ساتھی ہیں، ان کے بہت ساری میں کمپوزیشن گا چکی ہوں، تاج علی رانا صاحب۔ یہ کہہ رہا ہے کوئی آج میرے کانوں میں، یہ کہہ رہا ہے کوئی آج میرے کانوں میں، قبول ہوگی تیری ہے دعا مدینے قبول ہوگی تیری ہے دعا مدینے میں، مجھے بھی آج لے چل صبا مدینے میں، فضا سے جھوم کے آئی گھٹا مدینے میں، جو دل کی آنکھ سے دیکھو تو یہ گماں گزرے، جو دل کی آنکھ سے دیکھو تو یہ گماں گزرے، حضور اب بھی ہیں جلوہ نما مدینے میں، حضور اب بھی ہیں جلوہ نما مدینے میں، مجھے بھی آج لے چل صبا مدینے میں، فضا سے جھوم کے آئی گھٹا مدینے میں، یہ کہہ رہا ہے میرا دل بصد خلوص مجھے، یہ کہہ رہا ہے میرا دل بصد خلوص مجھے، معاف ہوگی تیری ہے خطا مدینے میں، معاف ہوگی تیری ہے خطا مدینے میں، مجھے بھی آج لے چل صبا مدینے میں، فضا سے جھوم کے آئی گھٹا مدینے میں، فرشتے لائے ہیں پیغام یہ کشش کے تجھے،
फरिश्ते लाए हैं पैगामे कशिश के तुझे बुला रहे हैं शाहिदो सरा मदीने में बुला रहे हैं शाहिदो सरा मदीने में माशाअल्लाह भाई, क्या कहने। मुझे भी आज ले चल सबा मदीने में रज़ा सी झूम के आई घटा मदीने में रज़ा सी झूम वक्त गज़ल कहने के पहलू निकले, दिल में जिस वक्त गज़ल कहने के पहलू निकले, लब मेरे जूं ही ले जुम्बिश तेरी खुशबू निकले। दिल में जिस वक्त गज़ल कहने के पहलू निकले, लब मेरे जूं ही ले जुम्बिश तेरी खुशबू निकले। और मैं नज़र भर के ज़माने को तो देखूं लेकिन मैं नज़र भर के ज़माने को तो देखूं लेकिन मेरी आंखों से तेरे हुस्न का जादू निकले। मैं नज़र भर के ज़माने को तो देखूं लेकिन मेरी आंखों से तेरे हुस्न का जादू निकले। ताज भाई बहुत अच्छे, दोबारा पढ़े से। मैं नज़र भर के ज़माने को तो देखूं लेकिन मैं नज़र भर के ज़माने को तो देखूं लेकिन मेरी आंखों से तेरे हुस्न का जादू निकले। क्या कहने और यार। शेर देखिएगा, मैं तुझे ढूंढ रहा हूँ तो यकीन है मुझको, मैं तुझे ढूंढ रहा हूँ तो यकीन है मुझको, कौन जाने के मुझे ढूंढने कल तू निकले। फुर्बत हो गई, क्या फुर्बत है भाई, वाह वाह। मैं तुझे ढूंढ रहा हूँ तो यकीन है मुझको, मैं तुझे ढूंढ रहा हूँ तो यकीन है मुझको, क्या कहने। कौन जाने के मुझे ढूंढने कल तू निकले। वाह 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 वाह, और मौसम आया तो उफ़क़े ज़हन पे मेरे ए दिल, मौसम आया तो उफ़क़े ज़हन पे मेरे ए दिल, आस के तारे कभी याद के जुगनू निकले। क्या बात है, क्या बात है। जबरदस्त है यार। वाह वाह वाह, बहुत रात को जाग कर दिखा। और शेर देखिएगा, मैं तो बरसों से छुपाए हूँ, मैं तो बरसों से जनाब सदर, मैं तो बरसों से छुपाए हुए गम फिरता हूँ, क्या कहने। मैं तो बरसों से छुपाए हुए गम फिरता हूँ, वाह, उसे जब पूछ लिया हाल तो आंसू निकले। क्या बात है, क्या पूछ लिया भाई, आंसू निकले। बहुत दुख, वाह वाह दुख, भाई दुखती रग को छेड़ दिया। वाह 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 वाह, मुझे तक कुछ कहने। दुखती रग को छेड़ दिया। वाह वाह वाह, छुपाए हुए गम फिरता हूँ, मैं तो बरसों से छुपाए हुए गम फिरता हूँ, उसे जब पूछ लिया हाल तो आंसू निकले। और मक्का है, शब की तन्हाई से ताज यूं खौफ आने लगा, क्या कहने। शब की तन्हाई से ताज यूं खौफ आने लगा, सायों में ढलते हुए सांप जो हर सू क्या निकले। बात है। देखिए शेर देखिए, क्या कहने। सांप सांप ले आए। बहुत अच्छे, वाह शब वाह। की तन्हाई से ताज यूं खौफ आने लगा, शब की तन्हाई से ताज यूं खौफ आने लगा, सायों में ढलते हुए सांप जो हर सू निकले। और दिल में जिस वक्त गज़ल कहने के पहलू निकले, लब मेरे जूं ही ले जुम्बिश तेरी खुशबू निकले। अच्छे हैं ताज भाई। तनकीद न तकरार बड़ी देर से चुप है, हैरत है मेरे यार बड़ी देर से चुप है। गूंगों को तकल्लुम के मौक़े हैं मयस्सर, गूंगों को तकल्लुम के मौक़े हैं मयस्सर, और साहिब गुफ्तार बड़ी देर से चुप है।
غزل پیش تجھ سے یہ آنکھ نچولی مجھے اچھی لگتی ہے، تجھ سے یہ آنکھ نچولی مجھے اچھی لگتی ہے، میٹھی یہ پیار کی بولی مجھے اچھی لگتی ہے، رنگ ڈالا ہے خود کو تیرے پیار کے رنگ میں، رنگ ڈالا ہے خود کو تیرے پیار کے رنگ میں، تیرے پیار کی یہ رنگولی مجھے اچھی لگتی ہے، دل سے میری آنکھوں تک بس تم ہی رہتے ہو، دل سے میری آنکھوں تک بس تم ہی رہتے ہو، تیری آنکھ سے چلتی گولی مجھے اچھی لگتی ہے، کیا بات ہے، کیا گولی ہے بھائی، واہ واہ واہ، بھائی گولی اور پیار کی رنگولی، دل سے میری آنکھوں تک بس تم ہی رہتے ہو، دل سے میری آنکھوں تک بس تم ہی رہتے ہو، تیری آنکھ سے چلتی گولی مجھے اچھی لگتی ہے، دنیا کے محل میناروں سے میرا لینا دینا کیا، دنیا کے محل میناروں سے میرا لینا دینا کیا، تیری چھوٹی سی یہ کھولی مجھے اچھی لگتی ہے، نہ مشک حریر کے پردے نہ مسند چاندی کی، نہ مشک حریر کے پردے نہ مسند چاندی کی، یہ کاٹ کی تیری ڈولی مجھے اچھی لگتی ہے، تجھ سے یہ آنکھ نچولی مجھے اچھی لگتی ہے، میٹھی یہ پیار کی بولی مجھے اچھی لگتی ہے، کیا بات اچار اگر تو مرض کی میرے دعا کر دے، مگر نہ دشمن جان درد کو سوا کیا کہہ رہے ہیں بھائی، کیا وہ دیتا رہتا ہے چاہت کو بے شمار، دیتا رہتا ہے، حضور آپ کے لیے عرض کر وہ دیتا رہتا ہے چاہت کو بے شمار، مگر یہ کیا ادا ہے کہ بے حد ستا ستا کرتے، کیا بات ہے، کیا ادا ہے کہ بے حد ستا ستا کرتے، اور مجھے بھی دیجئے مہمان نوازیوں کا شرف، مجھے بھی دیجئے مہمان نوازیوں کا شرف، یہ خاکسار بھی کچھ قرض تو ادا کر دے، ہے خواہشات کا طوفان سا ایک مگر دل کو، ہے خواہشات کا طوفان سا ایک مگر دل کو، یہ ضبط عشق نہ روکے تو التجا کر دے، ضبط عشق نہ روکے تو التجا کر دے، اور زمانہ جان چکا ہے کہ ہے وہی قاتل، زمانہ جان چکا ہے کہ ہے وہی قاتل، زمانے بھر کو وہ آپ کیسے بے نوا کر دے، کیا بات ہے، زمانہ جان چکا ہے کہ ہے وہی قاتل، زمانے بھر کو وہ آپ کیسے بے نوا کر دے، مجھے دیکھیے شاید میری قابلوں کے سمجھ میں جناب اقبال بھائی سمجھ میں آؤں گا بہنا سکون بھی ایک دن، سمجھ میں آؤں گا بہنا سکون بھی ایک دن، زمانہ فہم کو شاید فلک رسا کر دے، زمانہ فہم کو شاید فلک رسا کر دے، سبحان اللہ، اور جو چاہتا ہے کہ آنکھوں سے اشک کے چھوٹ ٹپکے، جو چاہتا ہے کہ آنکھوں سے اشک کے چھوٹ ٹپکے، وہ اپنے دل کو میرے غم سے آشنا، یہ ہمارے بیٹے کے حوالے سے آ جاتے ہیں کیا اچھا ہے، الزام ترک تعلق سے تو میں دیکھوں، الزام ترک تعلق تو میں اسے دیکھوں، وہ اپنی زلف سے سانسیں میری جدا کر دے، وہ اپنی زلف سے سانسیں میری جدا کر کے، سخن کو آدھی صدی دے کے کیا ملا اشر، سخن کو آدھی صدی دے کے کیا ملا اشر، اب اور کتنا کوئی وقت کا ضیاع کر دے، گزری نہیں آیا کرتی، یوں ہی بالوں میں سفیدی نہیں آیا کرتی،
अपने आमाल को मीज़ान में रख कर देखो, अपने आमाल को मीज़ान में रख कर देखो, बेसबब कोई तबाही नहीं आया करती। अपने आमाल को मीज़ान में रख कर देखो, बेसबब कोई तबाही नहीं आया करती। ज़ब्त की शहद जो रखते हैं ज़ुबां पर अपनी, ज़ब्त की शहद जो रखते हैं ज़ुबां पर अपनी, उनकी गुफ्तार में तलखी नहीं आया करती। बर्फ शुबहात की जमती है दिलों में पहले, बर्फ शुबहात की जमती है दिलों में पहले, ऐसे ही रिश्तों में सर्दी नहीं आया करती। बर्फ शुबहात की जमती है आदत, बर्फ शुबहात की जमती है दिलों में पहले, ऐसे ही रिश्तों में सर्दी नहीं आया करती। गम के मारों से जिन्हें रब्त नहीं है कोई, गम के मारों से जिन्हें रब्त नहीं है कोई, उनके जज्बात में गर्मी नहीं आया करती। ऐसी बस्ती के मकीन हम, गम के मारों से जिन्हें रब्त नहीं है कोई, उनके जज्बात में गर्मी नहीं आया करती। ऐसी बस्ती के मकी हम हैं जहाँ मिलने को, ऐसी बस्ती के मकी हम हैं जहाँ मिलने को, भूख तो आती है पर रोटी नहीं आया करती। सिर्फ सूरत नहीं सीरत भी निखारी जाए, सिर्फ सूरत नहीं सीरत भी निखारी जाए, कागजी फूल पे तितली नहीं आया करती। सिर्फ सूरत नहीं सीरत भी निखारी जाए, कागजी फूल पे तितली नहीं आया करती। उम्र वापस कभी गुजरी नहीं आया करती, यूं ही बालों में हमारे सफेदी नहीं आया करती। ऐसे अंदर से जुबानों में हवाला फूल बदले से कुचलते जरा आगे बढ़ते, आपके बाप गुजारे हैं सिकंदर, जिंदगी पूरी नहीं मैंने, क्या कहने पूरी नहीं मैंने बताया है। मैं के तारीफ के अल्फाज मिटा देता था, लेकिन मुझे इस किताबों को जवाब अच्छा मैं मिटावट के बजाय मंजर बदले, मैंने नाराज किया और बहुत नाराज। मैंने ममता की हकीकत कभी देखी ही नहीं, मैंने मरियम की सदाकत कभी पढ़ी नहीं। मरियम ही रही तेरी इनायत के बगैर, कितनी बेगैर गुजारी है मोहब्बत के बगैर। मरियम ही रही तेरी इनायत के बगैर, कितनी बेगैर गुजारी है मोहब्बत के बगैर। आप लापता हूँ समंदर की तरफ जाता हूँ, अच्छा आप लापता हूँ समंदर की तरफ जाता हूँ, जिंदगी में तेरे पहले। अभी मलाल के दिन मेरे उस्ताद कोई भी यहाँ पर नहीं है, कहने की रिकॉर्डिंग हो रही है। अब ये हमारे अहम तरीन लोग मुशायरे को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं और बड़ा मतलब दुख होता है। बोलो नहीं पढ़ो, क्या बोलती हो तुम? इस सदी में मलाल के दिन जो मुझ पे गुजरे तो मैंने जाना, इस सदी में मलाल के दिन बाहर बनते जो मुझ पे उतरे तो मैंने जाना कोई नहीं है। इस सदी में मलाल के दिन बाहर बन के जो मुझ पे उतरे तो मैंने जाना कोई नहीं है। ख्याल है ये जिंदगी, ख्याल है ये जिंदगी जो मुझ पे उतरी है ख्वाब बनकर। ख्याल है ये जिंदगी जो मुझ पे उतरी है ख्वाब बनकर, अंधेरी शब का मलाल लेकर, अंधेरी शब का मलाल लेकर मैं ऐसे रिश्तों को जी रही हूँ, अंधेरी शब का मलाल लेकर मैं ऐसे रिश्तों को जी रही हूँ, जहाँ पे थैली में चंद सिक्के, मेरी पिटारी और एक खटोला, पुराने संदूकचे में गुड़िया,
میں ایک نواسی کی آرزو میں اور اپنے بیٹے کی جستجو میں پڑی ہوئی ہوں۔ اس صدی میں ملال کے دن بہار بن کے جو مجھ پہ اترے تو میں نے جانا کوئی نہیں ہے۔ خیال ہے یہ زندگی جو مجھ پہ اتری ہے خواب بن کر، اندھیری شب کا ملال لے کر میں ایسے رشتوں کو جی رہی ہوں جہاں پہ تھیلی میں چند سکے، میری پٹاری اور ایک کھٹولا، پرانے صندوق میں گڑیا، میں ایک نواسی کی آرزو میں اور اپنے بیٹے کی جستجو میں پڑی ہوئی ہوں۔ بچپن کی وہ کہانیاں ہم کو رہیں گی یاد، جادو کے زور پر کوئی زمین پر سوار۔ بچپن کی وہ کہانیاں ہم کو رہیں گی یاد، جادو کے زور پر کوئی زمین پر سوار، اور پر نوچ کھائے اور عقابوں کو دی ہے مار، پر نوچ کھائے اور عقابوں کو دی ہے مار، وحشت ہوئی ہے جب بھی کسی چیز پر سوار، وحشت ہوئی ہے جب بھی کسی چیز پر سوار، اور دنیا میں عام فہم ہے اس نے کہی جو بات، دنیا میں عام فہم ہے اس نے کہی جو بات، رومی نے مثنوی لکھی تمثیل پر سوار، دنیا میں عام فہم ہے اس نے کہی جو بات، رومی نے مثنوی لکھی تمثیل پر سوار، اور آتی کبھی گوار ہے یوں رفتگاں کی یاد، آتی کبھی گوار ہے یوں رفتگاں کی یاد، تحت شعور کی کسی کی قبیل پر سوار، آتی کبھی گوار ہے یوں رفتگاں کی یاد، تحت شعور کی کسی کی قبیل پر سوار۔ یہ دیکھیے آتا نہیں ہے اس لیے یہ تو کبھی بھی ہاتھ، آتا نہیں ہے اس لیے یہ تو کبھی بھی ہاتھ، جاتا ہے وقت لمحے تبدیل پر سوار، آتا نہیں ہے اس لیے، آتا نہیں ہے اس لیے یہ تو کبھی بھی ہاتھ، جاتا ہے وقت لمحے تبدیل پر سوار، اور مفعول فاعلات مفاعیل فاعلات، مفعول فاعلات مفاعیل فاعلات، مفعول فاعلات مفاعیل فاعلات، سرور تیری غزل ہے مفاعیل پر سوار، مفعول فاعلات مفاعیل فاعلات، سرور تیری غزل ہے مفاعیل پر سوار، ایسا ہمارے حسن کا تعبیر پر سوار، سینے پہ چل چلے۔ اب جگر باندھ ذرا تو میرے حالات تو سن، اٹھ کے نہ جا کے یہیں بیٹھ میری بات تو سن، تجھ سے ملنے کی جو ہر روز تھی عادت کر، عقل حیران تھی کیسی یہ حماقت کر لی، مجھ کو دیکھا بھی نہیں اور محبت کر لی، جیسے اندھے نے کسی رنگ سے رغبت کر لی، پھر تجھے دیکھ کے رنگ سے مجھ کو دیکھا بھی نہیں اور محبت کر لی، جیسے اندھے نے کسی رنگ سے رغبت کر لی، پھر تجھے دیکھ کے معلوم ہے کیا حال کیا، عشق نے خوب نچایا بے پر و بال کیا، اب تو وہ دور نہیں، تم بھی نہیں ہم بھی نہیں، اب تیری دید نہیں چاہا نہیں غم بھی نہیں، ایک عرصے سے میری آنکھ ہوئی نم بھی نہیں، پر میرا عشق تو ویسا ہے ذرا کم بھی نہیں، اچھا ہے، ایک عرصے سے میری آنکھ ہوئی نم بھی نہیں، پر میرا عشق تو ویسا ہے ذرا کم بھی نہیں، چند لمحات ہیں باقی میری ویرانی میں، یوں بسر کرنا انہیں جان پریشانی میں، ہم ہیں کچھ روز کے مہمان چلے جاتے ہیں، پر تیرے حسن کو ویران چلے جاتے ہیں، ہم سمیٹے یہ دل و جان چلے جاتے ہیں، تیرا اللہ نگہبان چلے جاتے ہیں، یہ گزارش ہے کسی باب میں آنے دینا، زندگی میں جو نہیں خواب میں آنے آگ لگتی ہے مسافروں کے مقدر میں، آگ لگتی ہے تو کشتیوں کو سمندر میں آگ لگتی ہے، تو کشتیوں کو سمندر میں آگ لگتی ہے، بدن چھپائیں تو چادر میں آگ لگتی ہے، بدن چھپائیں تو چادر میں
आग लगती है, और उठाएं आप तो गागर में आग लगती है। मुसाफिरों के मुकद्दर में आग लगती है, और कपस को तोड़ के पंछी नए अजाब में है। कपस को तोड़ के पंछी नए अजाब में है। कभी हवा में कभी पर में आग लगती है, कभी हवा में कभी पर में आग लगती है, और उम्मीदें वस्ल को अब तक जला नहीं पाई। उम्मीदें वस्ल को अब तक जला नहीं पाई। शबे फराक जो बिस्तर में आग लगती है, शबे फराक जो बिस्तर में आग लगती है, और मेरे पड़ोस में रहते हैं मोम के पुतले। अच्छा है। मेरे पड़ोस में रहते हैं मोम के पुतले, उन्हें बताओ बराबर में आग लगती है। क्या कहने। मुसाफिरों के मुकद्दर में आग लगती है, तो कश्तियों को समंदर में आग लगती है। बहुत शुक्रिया। वो बात करके देखते हैं, चलो उन्हीं से शुरुआत करके देखते हैं। उन्हें पसंद हो वो बात करके देखते हैं, चलो उन्हीं से शुरुआत करके देखते हैं। मिजाज यार परखना भी एक फन है तो फिर, मिजाज यार परखना भी एक फन है तो फिर हरज ही क्या है सवालात करके देखते हैं। बड़ा अच्छा मजमून है। वाह, अच्छा मजमून है। वो जिनके हुस्न की बेबाकियों के चर्चे, वाह, वो जिनके हुस्न की बेबाकियों के चर्चे हैं, तो सो उनसे हुस्न कमालात करके देखते हैं। वाह, उनसे हुस्न कमालात करके देखते हैं। सुना है शेर व सुखन पर है दस्तरस उनकी, सुना है शेर व सुखन पर है दस्तरस उनकी, सुखन फहम है तो फिर बात करके देखते हैं। सुखन फहम है तो फिर बात करके देखते हैं। जवाब जिनके सजाए वो अपनी पलकों पर, जवाब जिनके सजाए वो अपनी पलकों पर, कुछ उनसे ऐसे सवालात करके देखते हैं। जवाब जिनके सजाए वो अपनी पलकों पर, कुछ उनसे ऐसे सवालात करके देखते हैं। वो अपने हुस्न की गर्मी से आग बरसाएं, वो अपने हुस्न की गर्मी से आग बरसाएं, हम अपनी चश्म से बरसात करके देखते हैं। और भुला न बैठे कहीं दायरे हज़ी को वो, भुला न बैठे कहीं दायरे हज़ी को वो, उन्हीं के लहजे में हम बात करके देखते हैं। उन्हें पसंद हो वो बात करके देखते हैं, चलो उन्हीं से शुरुआत करते हैं। एक शिकवा और एक जवाब शिकवा। पहले कदर शिकवा है, क्या कहने रमेश साहब। सारे असबाब ही बदल डाले। अच्छा। सारे असबाब ही बदल डाले, तूने तो ख्वाब ही बदल डाले। लेकिन आप तो बिल्कुल मेरा सारे असबाब ही बदल डाले, तूने तो ख्वाब ही बदल डाले। जैसा मौसम उतर गया मुझमें, क्या कहने। कैसा मौसम उतर गया मुझमें, मेरे आसाब ही बदल डाले। क्या कहने भाई, दो ही लाइन दुआ पड़ गई। वैसा मौसम उतर गया मुझमें, आसाब बदल डाले। मेरे आसाब ही क्या कहने रवि साहब, क्या कहने, क्या कहने, एंड हो गया ये। क्या कहने। एक शेर सुने यार, शायद को मैं कह के सुनाना चाहता हूँ। दिन संवरने ही में ना आते थे, वाह, दिन संवरने ही में ना आते। दिन संवरने ही में ना आते थे, हमने
हाय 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 बहुत बड़ा बदल डाल वाह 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 अरे भाई हमने अहबाब ही बदल वाह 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 सारे औराक खत कशीदा थे सारे और खत कशीदा थे सीधा थे सारे अफवाह भी अरे क्या कह रहे हो अरे इसको दोबारा पढ़ दे प्लीज सारे अहबाब सारे औराक ही खत कशीदा थे। खत कशीदा थे वाह वाह सारे अफवाह भी बदल वाह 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 क्या कहने। इस हवाए मुनाफिकत में रविश वाह वाह इस हवाए मुनाफिकत। वाह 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 क्या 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 इस्तेमाल है, लफ्ज का क्या इस्तेमाल है। हवाए इस हवाए मुनाफिकत में वाह वाह इस हवाए मुनाफिकत में रविश क्या कहने। वक्त के आदाब ही बदल क्या कहने क्या कहने क्या कहने क्या कहने यार क्या कहने रवि साहब मुनाफिकत में रविश क्या कहने। आदाब ही बदल क्या कहने रमेश बहुत अच्छे यार बहुत अच्छे यार अरे रवीश भाई आप हवा ना कहते तो रविश से ही काम चल जाता। अगर आप हवा ना भी कहते तो रविश से ही पता चल जाता कि क्या बदल डाले। क्या बात वाह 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 क्या कहने क्या कहने। बहुत अच्छे मैं लूटी मैं भी लूटी और मैं अच्छा है मोहब्बत में भटकता हूँ जहाँ में मोहब्बत में भटकता हूँ जहाँ में मकान रश्क हुए और मैं हूँ मकान रश्क हुए और मैं हूँ तेरी जुस्तजू है और मैं हूँ कहीं भी देखता हूँ मैं जहाँ में कहीं भी देखता हूँ मैं जहाँ में हर एक मंजर में तू है और मैं हूँ मोहब्बत में भटकता हूँ कहीं भी देखता हूँ मैं जहाँ में कहीं भी देखता हूँ मैं जहाँ में हर एक मंजर में तू है और मैं तेरी महफिल है लेकिन तू नहीं है तेरी महफिल है लेकिन तू नहीं है अच्छा शिकवा है हुजूम में रंगो बू है और मैं रंगो बू
کبھی دن رات میرے روبرو تھے، کبھی دن رات میرے روبرو تھے، اب آنکھیں ہیں لہو ہے اور میں ہوں اور میں ہوں، اب آنکھیں ہیں لہو ہے اور میں ہوں، تیری جستجو ہے اور میں ہوں، وصال آرزو ہے اور میں سبھی کے نوید ساتھ ملے، کاغذ کی ناؤ لے کے سمندر پہ جائیں گے، کاغذ کی ناؤ لے کے سمندر پہ جائیں گے، اہل ہنر کی ضد ہے کہ ان کو بھنور ملے، کاغذ کی ناؤ لے کے سمندر پہ جائیں گے، اہل ہنر کی ضد ہے کہ ان کو بھنور ملے، آنکھوں میں عشق پاؤں میں چھالے زباں پہ آنکھوں میں عشق پاؤں میں چھالے زباں پہ تیری گلی میں ایسے ہی ہم کو بشر ملے، آنکھوں میں عشق پاؤں میں چھالے زباں پہ تیری گلی میں ایسے ہی ہم کو بشر ملے، تیرا خیال تیرا تصور تیری نظر، تیرا خیال تیرا تصور تیری نظر، جس کو سنائے حال کوئی معتبر ملے، تیرا خیال تیرا تصور تیری نظر، جس کو سنائے حال کوئی معتبر ملے، بزم خیال تیرے تصور سے سج گئی، بزم خیال تیرے تصور سے سج گئی، سو جائے راستے میں تیری رہ گزر ملے، بزم خیال تیرے تصور سے سج گئی، سو جائے راستے میں تیری رہ گزر ملے، اپنی زمین کے چاند کو گہنا دیے ہیں ساتھ، اپنی زمین کے چاند کو گہنا دیے ہیں ساتھ، اب آسماں کی چوک سے شاید گزر ملے، سورج تراش دیں گے تمنا اگر ملے، ہیں منتظر سبھی کی نوید ساتھ۔ میں قبرستان گیا دعا سلام کے بعد ایک قبر میں اتر گیا، میں قبرستان گیا دعا سلام کے بعد ایک قبر میں اتر گیا، مردے کا ہاتھ دیکھا اور اس نے اس کی زندگی کی لکیر دیکھی جو کہ بہت لمبی تھی اور مردہ پڑا تھا۔ کیا بات ہے، ایک اور نظم ہے، عنوان ہے اور ایک کاغذ جیسی زندگی، اور ایک کاغذ جیسی زندگی، گردش ایام اور اسراریت میں گم ہے، گردش ایام اور اسراریت میں گم ہے، اور دیوار گریہ زوار ہے، خواب میں ہمارا خیال بین کر رہا ہے، درد کا درد کرشمہ ساز بن گیا ہے، درد کا درد کرشمہ ساز بن گیا ہے، ایک لمحے کا نیا سپنا تمہارے کمرے کی کھڑکی پر چھوڑ آیا ہوں، چاند کافی اور وقت یاد ہے، نشان میرے ہمزاد کے باقی ہیں، وہ درد کی سبیل چھوڑ گیا، کھوئی ہوئی نظموں کا درد، کھوئی ہوئی نظموں کا دکھ، تمنا مجبوری روگ پتہ الجھن اور سوال چھوڑ گیا، ہمت اور بددعا لے گیا، ہمت اور بددعا لے گیا، مجھے قبر سے پہلے زندگی اور وقت کا دائرہ مکمل کرنا ہے، مجھے قبر سے پہلے زندگی اور وقت کا دائرہ مکمل کرنا ہے، خودکشی روح سے کلام کر رہی ہے، خودکشی روح سے کلام کر رہی ہے، محبت کا خدا عشق ہے، محبت کا خدا عشق ہے، یہ خیال اچھا ہے کہ خدا میرے ساتھ ہے، محبت کا خدا عشق ہے، یہ خیال اچھا ہے کہ خدا میرے ساتھ ہے، میرے احساس پوشیدہ کمرے میں ترتیب سے رکھ دو، میرے احساس پوشیدہ کمرے میں ترتیب سے رکھ دو کہ دوسرا امتحان ذات میں ہے، کہ میرا دوسرا امتحان ذات میں ہے،
इजाज़त चाहता हूँ ज़िंदगी से रुखसत की दरख्वास्त। हो गया है। अच्छा, वो ख्वाब का मुसाफिर खामोश हो गया है। वो रक्स करते करते साजों में खो गई है। वो रक्स करते करते साजों में खो गई है। पाँव थम गए हैं, बेखुशी हो गई है। दिलकश ये इस्तिआरे, दिलकश ये इस्तिआरे, ये रात के सितारे मालूम हो गए हैं, महरूम हो गए हैं। क्या कहना, महरूम हो गए। जो खाक से बना है, जो खाक से बना है वो खाक में फना है। जो नूर से बना है वो नूर में सदा है। ये नूर की फिजा है, नूर की सदा है। गज़ल पेश कर रहा हूँ, आपको तुम्हें बातें न करें, मजलिस सजूर की इजाज़त और आप लोगों की मोहब्बत से तवज्जो सुनिएगा। और जी हाँ, मैं इरशाद ही फरमा रहा हूँ। दिलशाद को भी छुट्टी पे भेज कर आ रहा हूँ। ऐवाने मुक़्तदिर का तलबगार मैं हुआ, ऐवाने मुक़्तदिर का तलबगार मैं हुआ, खुद से निकल के अपना परस्तार मैं हुआ। ऐवाने मुक़्तदिर का तलबगार मैं हुआ, खुद से निकल के अपना तलब परस्तार में हुआ। मरकज़ किया मफाद को अपनी हयात का, मरकज़ किया मफाद को अपनी हयात का, अपनी फसील ज़ात की दीवार में हुआ। मरकज़ किया मफाद को अपनी हयात का, अपनी फसील ज़ात की दीवार में हुआ। खुद साख्ता जमहूरियत के इस निज़ाम से, खुद साख्ता जमहूरियत के इस निज़ाम से अपने तई अवाम का सरदार में हुआ, अपने तई अवाम का सरदार में हुआ। भत्ता लिया जनाब से सदका ज़कात में, भत्ता लिया जनाब से सदका ज़कात में, खैरात करके साहिब किरदार में हुआ। भत्ता लिया जनाब से सदका ज़कात में, खैरात करके साहिब किरदार में हुआ। तामीर नौ के नाम पे बस्ती उजाड़ दी, तामीर नौ के नाम पे बस्ती उजाड़ दी, तामीर नौ के नाम पे बस्ती उजाड़ दी। जब मुंतखब अवाम की सरकार में हुआ, तामीर नौ के नाम पे बस्ती उजाड़ दी, जब मुंतखब अवाम की सरकार में हुआ। रस्ते तमाम शहर के मसदूद कर दिए, रस्ते तमाम शहर के मसदूद कर दिए, रस्ते तमाम शहर के मसदूद कर दिए। शहरे अमाम खौफ की दीवार में हुआ, शहरे अमाम खौफ की दीवार में हुआ। इफलास भूख मौत के दहशत के वार से, इफलास मौत, इफलास भूख मौत की दहशत के वार से अहले वतन पे जुल्म की यलगार में हुआ, अहले वतन पे जुल्म की यलगार में हुआ। एक दिन मेरी वफात की चैनल ने दी खबर, एक दिन मेरी वफात की चैनल ने दी खबर, एक दिन मेरी वफात की चैनल ने दी खबर। चर्चा यूँ मेरी मौत का अखबार में हुआ। जो कायदे जमहूर थे वो आज चल बसे, जो कायदे जमहूर थे वो आज चल बसे, जो कायदे जमहूर थे वो आज चल बसे। ये सानहा विदेश में अगयार में हुआ, जो कायदे जमहूर थे वो आज चल बसे। ये सानहा विदेश में अगयार में हुआ। ये दोस्तों मुआफ हो नजमी की ये खता, अच्छा ए दोस्तों मुआफ हो नजमी के ये खता, नाजुक समातों से गराबार में हूँ,
के सिलसिले यूं ही हरे रह जाएंगे, हम नहीं होंगे तो चाहे दूसरे रह जाएंगे। जिंदगी के सिलसिले यूं ही हरे रह जाएंगे, हम नहीं होंगे तो चाहे दूसरे रह जाएंगे। और आबियारी अपने खून से जिसकी तू करता आबियारी अपने खून से जिसकी तू करता रहा, उस चमन के फूल पौधे बिन तेरे रह जाएंगे। उस चमन के फूल पौधे बिन तेरे रह जाएंगे। और उस सफ़र पे तो अकेले ही निकलना है हमें, उस सफ़र पे तो अकेले ही निकलना है हमें। जितने कुर्बतदार है वो सब खड़े रह जाएंगे, जितने कुर्बतदार है वो सब खड़े रह जाएंगे। और साथ में एक पोटली होगी तेरे अमाल, साथ में एक पोटली होगी तेरे अमाल की। माँ गुजर कोठी मकान ये सब घरे रह जाएंगे। कोठी मकान ये सब घरे रह जाएंगे। अच्छा है और झूठ की और झूठ की शेर दोबारा पढ़िए जनाब, ये आखिरत के की साथ में एक कोठली होगी तेरे अमाल की, साथ में एक कोठली होगी तेरे अमाल की। माँ गुजर कोठी मकान ये सब घरे रह जाएंगे। इसलिए कि झूठ की और लूट की दौलत यही लुट जाएगी, झूठ की और लूट की दौलत यही लुट जाएगी। जितने सिक्के जेब में होंगे खरे रह जाएंगे। झूठ की और लूट की दौलत यही लुट जाएगी। जितने सिक्के जेब में होंगे खरे रह जाएंगे। और एक दिन छप जाएगी अपनी खबर भी, एक दिन छप जाएगी अपनी खबर भी देखना। बादशाह बस दोस्तों में तस्करे रहे। बहुत अच्छा है। दोस्तों में बस दोस्तों में तस्करे रह जाएंगे। क्या अच्छा गाए इस्माइल भाई, जिंदगी के सिलसिले यूं ही हरे रह जाएंगे, हम नहीं होंगे तो चाहे दूसरे रह जाएंगे। बहुत अच्छा। हर एक शय की दोबारा पढ़े। है, यास है, हसरत है, पशेमानी है। जिस जगह मैं हूँ हर एक शय की फरावानी है। जब्त मांगू वो बस्तों की रवानी, जब्त मांगू वो बस्तों की रवानी मांगू। दिल भी आज उठता है, आँखों में भी तो आँखों में आज नहीं है, आँखों में भी तो अच्छा है भाई, वाह वाह। तेरी हैरत की वजह है मुझे जिंदा, तेरी हैरत भी वजह है मुझे जिंदा पाकर। और मुझे खुद भी इसी बात की हैरानी, क्या बात है। तेरी हैरत भी वजह है मुझे जिंदा पाकर। क्या कहने, और मुझे खुद भी इसी बात की हैरानी। सच की सजा सह लूं, तो मेरी फिक्र न कर, सच की सजा सह लूंगा। तू मुकर जा के मुकर जाने में आसानी। क्या बात है। अरे दादा भाई, क्या मुल्क में हो रहा है वो आसानी पैदा कर दी। मुकर जाने में आसानी। जब खरीदार थे कीमत नहीं दे सकते, जब खरीदार थे कीमत नहीं दे सकते थे। बिकने आए हैं तो बाजार में अरसानी है। अच्छा, वाह वाह वाह, अच्छा है। बाजार में अरसानी है, तो बाजार में क्या खरीदार थे कीमत नहीं दे सकते थे। बिकने आए हैं तो बाजार में अरसानी। फूल बन बन के खिले अश्क निदामत, फूल बन बन के खिले अश्क निदामत दिल में तब खुला अर्ज ये बंजर नहीं बारानी। क्या बात है, क्या अच्छा है, अच्छा शेर है, अच्छा, बहुत अच्छा। क्या कहने महाराज, क्या कहने, वाह वाह क्या कहने, वाह वाह जबरदस्त। तब खुला अर्ज ये बंजर नहीं बारानी है। सामने हूँ तो नजर क्यों नहीं आता, सामने हूँ तो नजर क्यों नहीं आता उसको। ऐसा क्या मुझ में भला वस्फ़ सुलेमानी है। वाह वाह, क्या बात, सामने हूँ तो नजर क्या तशबीह है, क्या तशबीह है, वाह वाह, वस्फ़ सुलेमानी। यास है, हसरत है, पशेमानी है। जिस जगह मैं हूँ हर एक शय की तरह। तखल्लुस मेरा सरताज, हम असर है परवीन। तखल्लुस मेरा सरताज, शागिर्द फैज होते हुए गर्द फैज। क्या कह रहे हैं, बहुत अच्छे।
اور میری سچائی میرا لہجہ ہے، میری سچائی میرا لہجہ ہے، دور مظلوم کی فریاد اور مجھ کو نسبت ملی صحابہ سے، مجھ کو نسبت ملی صحابہ سے، اہل صدیق کی اولاد اور حسن بزم جہاں تو ہے، حسن بزم جہاں تو ہے، لیکن قصہ عشق کی بنیاد میں کیا کہہ رہے ہیں دوبارہ پڑھیں، یہ لائن دوبارہ پڑھیں۔ جی جی ہاں حسن بزم جہاں تو ہے، لیکن حسن بزم جہاں تو ہے، لیکن قصہ عشق کی بنیاد میں، کیونکہ حضور پاک کو قرآن میں بناتا ہے وہ نسبت کیا ہے، دور حاضر ہے گرچہ تلخ بہت، دور حاضر ہے گرچہ تلخ بہت، مثل سقراط زہر پی لیں، دور حاضر ہے گرچہ تلخ بہت، مثل سقراط زہر پی لیں گے، حوصلے ہیں بلند عزم جوان، آزمائش میں ہم بھی جی لیں گے۔ اور ایک غزل کے دونوں چار، پیار میں ایسا حال کرتے ہیں، پیار میں